बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब कौलि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुइलत लियल अर्ज़ु मस्जिदन व तहूरा। हद्दसना मुहम्मद इब्न सिनान क़ाल हद्दसना हुशैम क़ाल हद्दसना सय्यार हुवा अबुल हकम क़ाल हद्दसना यज़ीदुल फ़क़ीर क़ाल हद्दसना जाबिर इब्न अब्दिल्लाह रज़ियल्लाहु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उअतीतु खम्सा लम युअतहुन्ना अहदुम मिनल अंबियाइ क़ब्ली नुसिरतु बिर्रुअबि मसीरत शहरिन व जुइलत लियल अर्ज़ु मस्जिदन व तहूरा व अय्युमा रजुलिन मिन उम्मती अदरकतहु स्सलातु फलयुसल्लि व उहिल्लत लियल गनाइमु व कान अन्नबिय्यु अलैहिस्सलाम युबअसु इला क़ौमिहि ख़ास्सा व बुइस्तु इला अन्नासि काफ़्फ़ा व ऊतीतु शफ़ाअह। पथ कुन वुछो अस बाब गोडनेथी यथ मज बुखारी रहमहुल्लाह ने बाबु सलाति फी मवाज़ि इल इबली नमाज परन यतन जन ऊँटन हज जाय आसि गान शान या गंड जाय तो अतन परन नमाज अतन वुछो अस हदीस अत मज जन इब्न उमर रदियल्लाहु अन्हु सोस परान पन्निस ऊँटस कुन नमाज तो अतन शाम पन्निस ऊँटस कुन ओस नमाज परान अतन वोनस कि अतन यम जन ऊँटन हज जाय आसन अतन यी नमाज परन कि तथ अहादीस मौजूद मुस्लिमस अंदर 858 नंबर हदीस मुस्लिम 858 नंबर हदीस अत अन्ना रजुलन सअल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि एक नफर हसा प्रुस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहरहाल ब्रोह कुन पत फरमोस काला उसल्ली फी मबारिकिल इबिल एमोन बह परा नमाज ऊँटन हजन अमन बेहनचन जायन काला ला एस फरमोक न अम पत तिरमिज़ी अंदर 348 नंबर हदीस तिरमिज़ी 348 नंबर हदीस तथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो ला तुसल्लू फी आतानिल इबिली तुम मसा पढ़ो अमन ऊँटन हज अमन गंडचन जायन अमन गान मज मसा पढ़ो तुम नमाज कहीं तथ वोन कि तथ वजह यह कि तिकाज यानी जानवर बोड़ अत मज अत रोज न इत्मीनान अमिस नमाजिस की तो युस पत आमुत यानी अमस आमुत यानी बनावन खुलिकत मिन शयातीन कुन जाय हदीस मज आमुत अमस आमुत ऊँट बनाने शैतानो पे मगर सह अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह तराजु अतन अंदर रुजू कोर्मुत तथ कि सहन ज़ईफ तथ तीचहन तथ ज़ईफ तो बहरहाल यीचन जरूर कि यानी तो अतन तशवीश यम सात ऊँट आसन कुन जाय तो गंडित आसान तथ जाय पत नमाज पढ़न तथ जाय तशवीश बोड़ जानवर तो अम सद सत तशवीश गसित अम पत वुछान यह बाब कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुइलत लियल अर्ज़ु मस्जिदन व तहूरा तो युस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो ज़मीन हसा आय मान खतर बनावने मस्जिद यानी सजद जाय सजद हको कर अत पे नमाज हको पढ़ित व तहूरा बे आम बनाने मान खतर यानी तुथ चीज़ यम सत पाकी हको हासिल कर तो मुराद कि इत पे पत कुन हदीस वुच यानी तयम्मुम किस अत बाबस अंदर तो सह गो यह कि अम मेज सत हेकान तयम्मुम कर अम पत बुखारी रहमहुल्लाह अना अत बाबस अंदर हदीस यह जाबिर इब्न अब्दिल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा काल दपान काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो उअतीतु खम्सन मे हसा आय दिन 5 चीज़ लम युअतहुन्ना अहदुम मिनल अंबियाइ क़ब्ली आय न अता करन इम कंस अकिस ते पैगम्बरों मज मे ब्रोठ यम क्या नुसिरतु बिर्रुअबि मसीरत शहरिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो मे हसा आव मदद करने रोब कि जरिए अकि रत किस फैसलस तो यह मुराद यम सात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन जाय गसान कुन दुश्मनस कुन तो अत तमिस वोस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अख रेत सफ़र आसान तोतन दूर यानी वातुन तो तमिस दुश्मनस अल्लाह ताला रोब त्रावान तमन हंद दिलन अंदर तो अथ वोनुक कि नुसिरतु बिर्रुअबि मसीरत शहरिन गो यह खास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमुद दिन व जुइलत लियल अर्ज़ु मस्जिदन व तहूरा बे हसा आय बनाने मान खतर ज़मीन मस्जिद बे तहूर यानी यह हसा आय बनाने यानी अख मस्जिद अत हेको नमाज पढ़ कुन जाय तम ज़मीन पे तो व तहूरा बे यानी अम पे हेको तयम्मुम कर तो गो अतन तौर फिक्र यह चीज़ कि यानी युतन कह शरई उजुर आसे नत हेको ज़मीन पे हर जाय नमाज पढ़
یوتُے نہٕ کانٛہہ شرعی عذر آسہِ مثلاً تَتٮ۪ن نجاست آسہِ ناپاک آسہِ تَمہِ آیہِ تِتھُے ہیوٗ آسہِ تہٕ یِتھَے پٲٹھۍ أسۍ پَتھ کُن وٕچھ یعنی اگر کُنہِ ساتہٕ یِہوٚے مٔندِر ہیوٗ آسہِ یِتھَے پٲٹھۍ کانٛہہ یعنی یُس زَن عبادت خانہٕ آسہِ کٕمَن کُفارَن ہُنٛد تَتہِ یی نہٕ پَرنہٕ کِہیٖنۍ تہٕ نَتہٕ چھِ یِژھن نَتہٕ چھِ زٔمیٖن سٲرٕے کہِ اَتھ پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ مُسلمان نٮ۪ماز کُنہِ جایہِ تہِ پٔرِتھ سُہ چھُ الگ چیٖز یعنی باڈَس منٛز چھِ اگر باڈَس منٛز کُنہِ جاے ٹھیٖک تہِ آسہِ یعنی صفٲیی چھِ ٲستی صفٲیی آسہِ تَتھ جایہِ پَرِ مگر توپَتہٕ چھِ تشویٖش یُس بوٚڑ جانوَر آسہِ یعنی یُس لۄکُٹ جانوَر چھِ یُس زَن ژھاوٕج چھِ کَٹھ چھِ تَتہِ ہیٚکہِ پٔرِتھ سُہ نٮ۪ماز آرام سان مگر اگر زَن وٕ یعنی کانٛہہ جاے تَتٮ۪ن آسہِ اوٗنٛٹ تہِ گٔنڈِتھ آسان تَتٮ۪ن صافَے تھایہِ یہِ جاے مگر غرض چھِ کہِ توپَتہٕ تہِ پَرِ نہٕ یہِ تَتٮ۪ن نٮ۪ماز کینٛہہ اِلا یوٚتُے نہٕ کانٛہہ أمِس اضطرٲری حالت آسہِ حالانکہِ یِم زَن یعنی ژھاوجَن ہٕنٛز یہِ جاے چھِ ییٚتہِ ژھاوجہِ گٔنڈِتھ آسان چھِ تَتہِ تہِ چھِ دراصل پَرٕنۍ نٮ۪ماز تَمہِ ساتہٕ نہٕ اورٕ یورٕ کُنہِ جاے آسہِ نٮ۪مازِ خٲطرٕ کینٛہہ کیٛازِ یہِ چھِنہ یعنی ییٚمہِ ساتہٕ اِنسانَس ضروٗرت پیٚیہِ تہٕ اگر أمِس پَتہ چھِ اَمہِ وَرٲے چھِ کانٛہہ جاے ییٚتٮ۪ن زَن یہِ نٮ۪ماز ہیٚکہِ پٔرِتھ تیٚلہِ چھُنہٕ أمِس ژھاوجَن ہٕنٛز جاے تہِ نٮ۪ماز پَرٕنۍ کینٛہہ مگر غرض چھِ ژھاوجَن ہٕنٛز جاے ہیٚکہِ توپَتہٕ تہِ نٮ۪ماز پٔرِتھ مگر ہُتھ فرمووُکھ ییٚتٮ۪ن اوٗنٛٹ آسان یِم گٔنڈِتھ شٔنڈِتھ آسان تَتٮ۪ن مہ سا پٔرِو کہِ تَتھ تَران یِہوٚے فِکرِ کہِ یعنی تشویٖش چھِ تَتھ جایہِ سُہ ووٚن اَسہِ اَمہِ پَتہٕ وٕچھان چھِ أسۍ گوٚو یِم زٕ چیٖز تَمہِ پَتہٕ فرمووُکھ وَ اَیُّما رَجُلٍ مِن اُمَّتی اَدرَکَتْہُ الصَّلَاةُ فَلْیُصَلِّ تہٕ فرمووُکھ پَس ییٚمِس تہِ نفرَس میٛانہِ اُمتہٕ منٛز نٮ۪ماز پاے مُراد چھِ نٮ۪مازِ ہُنٛد وقت واتہِ فَلْیُصَلِّ پَس تَس پَزِ نٮ۪ماز پَرٕنۍ اَمہِ پَتہٕ فرمووُکھ وَ اُحِلَّت لِیَ الغَنَائِم بیٚیہِ ہسا آیہِ حلال میٛانہِ خٲطرٕ کَرنہٕ مالِ غنیٖمت تِکیٛازِ پَتھ کُن یِم زَن یہِ مالِ غنیٖمتُک معاملہٕ اوس تہٕ یُس زَن لَڑنَس منٛز حٲصِل گژھِ ہے یہِ مالِ غنیٖمت یہِ اوس نہٕ آسان تِمَن اُمتَن پٮ۪ٹھ تٔمِس پیغمبرَس پٮ۪ٹھ حلال کِہیٖنۍ چوٗنٛکہِ یَتھ اُمتَس ییٚمیُک یہِ ضوف کمزوٗری وٕچھنہٕ پَتہٕ اللہ تعالیٰ ہَن کوٚر یہِ چیٖز کہِ ییٚتہِ أمۍ اُمتہٕ خٲطرٕ تھوٚوُن یہِ کیٛاہ حلال وَکانَن نبی یُس یُب اَسوٗ علاقو مِہی خاصہ بیٚیہِ فرمووُکھ کہِ یعنی بیٛاکھ اَکھ خصوٗصیت یُس مےٚ عطا آیہِ کَرنہٕ سُہ گوٚو یہِ کہِ نبی ہسا اوس آسان سُہ اوس یِوان سوزنہٕ پنٛنِس قومَس کُن خاص یعنی سُہ اوس أکِس قومَس کُن خاص آسان مگر فرمووُکھ وَ بہٕ اِستُ اِلَن ناسِ کافہ بیٚیہِ بہٕ ہسا آس مبوٗس کَرنہٕ سوزنہٕ لُکَن کُن کافہ تمامَن یعنی تَوَے چھُ وٕچھان کہِ رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِم تہِ یعنی رسوٗل اللہ سٕنٛدِ وقتہٕ تَمہِ پَتہٕ تہِ یِمَن تانۍ تہِ رسوٗل اللہ سٕنٛز دعوت وٲژ تہٕ تِم چھِ اُمتی رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہٕنٛدۍ تِمَن چھِ مانُن یہِ اِسلام تِکیٛازِ تِم ہٮ۪کَن نہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ پیغمبرَس ؤنِتھ کینٛہہ کہِ اَسہِ کُن چھُ بیٛاکھ کانٛہہ پیغمبر تِکیٛازِ رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھِ ٲخری پیغمبر اِسلیے چھِ تِم تمام یعنی یِم تہِ تا قیامَتھ تانۍ لُکھ یِن سارنٕے کُن چھِ آمٕتۍ سوزنہٕ کٕم رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوٚو کُنہِ أکِس خاص قومَس کُن آیہِ نہٕ تِم سوزنہٕ کینٛہہ بٔلکہِ تِم آیہِ تمام لُکَن کُن سوزنہٕ اَمہِ پَتہٕ فرمووُکھ بیٛاکھ چیٖز وَ اوٗتیٖتُ شفاع بیٚیہِ ہسا آیہِ مےٚ عطا کَرنہٕ شفاع یہِ چھِ سُہ شفاع یُس زَن یعنی اشفاعت القبرا یعنی بٔڑ شفاعت یُس خاص چھِ صرف رسوٗل اللہ صلی اللہ سٕنٛدِ خٲطرٕ سُہ گوٚو یِہوٚے کہِ کُس سُفٲرِش کہِ ییٚمہِ ساتہٕ زَن لوٗکھ آسان ٲخرَس اَندَر تَمہِ پَتہٕ آسہِ تِمَن حِساب یعنی لَگَن وول آسٮ۪کھ نہٕ لگان وٕنہِ حِساب کینٛہہ تَمہِ پَتہٕ تِم یژھان یِتھ پٲٹھۍ آدم علیہ السلامَس نِش گژھن تَمہِ پَتہٕ گژھن نوٗح علیہ السلامَس نِش یِتھَے پٲٹھۍ ٲخٕر کار واتَن تِم رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نِش اور تَمہِ پَتہٕ رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سُفٲرِش یی قبوٗل کَرنہٕ اور تَمہِ پَتہٕ یی لُکَن حِساب ہٮ۪نہٕ تہٕ گوٚو اَتٮ۪ن یہِ شفاعت فرمووُکھ یہِ شفاعت نَتہٕ یُس ہُہ سُفٲرِش چھِ یعنی عموٗمی سُفٲرِش یُس زَن چھِ یعنی سُہ کہِ یعنی یُس زَن انبیا علیہ السلام ہٮ۪کَن کٔرِتھ تِم کَرَن تہٕ یِتھَے پٲٹھۍ مومِن تہِ ہٮ۪کَن کٔرِتھ ملایکہ تہِ کَرَن تہٕ قرآن تہِ بَنہِ سُفٲرشی یا روزٕ بَنَن سُفٲرشی تہٕ سُہ گٔے ٲسۍتھٕے مگر ییٚتٮ۪ن چھِ یہِ کُس شفاعت مُراد یُس زَن خاص صرف کٕمَن سۭتۍ رسوٗل اللہ صلی اللہ علیہ وسلمَس سۭتۍ اَتٮ۪ن اوس وۄنۍ یِہوٚے دراصل کہِ یعنی یُس زَن یہِ زٔمیٖن چھِ یہِ ہسا آیہِ بَناونہٕ کیٛاہ سٲرٕے مسجد تہٕ مُراد چھِ یِہوٚے کہِ اَتھ ہٮ۪کو کُنہِ جایہِ تہِ تہٕ پٔرِتھ نٮ۪ماز یوٚتانۍ نہٕ کانٛہہ شرعی عذر آسہِ باب نوم المرأة في المسجد حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن وليدة كانت سوداء لحي من العرب فعتقوها فكانت معهم قالت فخرجت سبية لهم عليها وشاه أحمر من سيور قالت فوضعته أو وقع منها فمرت به هديات وهو ملكا فحسبته لحما فخطفته قالت فالتمسوه فلم يجدوه قالت فاتهموني به قالت فتفقوا يفتشون حتى فتشوا قبلها قالت والله إني لقائمة معهم إذ مرت الهديات فألقته قالت فوقع بينهم قالت فقلت هذا الذي اتهموني
बिही ज़अमतुम व अना मिन्हु बरीअ व हुवा ज़ा हुवा क़ालत फ़जाअत इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अस्लमत क़ालत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फ़कान लहा क़िबाउन फ़िल मस्जिद औ ख़िफ़शुन क़ालत फ़कानत तअतीनी फ़तहद्दसु इंदी क़ालत फ़ला तजलिसु इंदी मजलिसन इल्ला क़ालत व यौमुल विशाहि मिन अआजीबि रब्बिना अला इन्नहु मिन बल्दतिल कुफ्रि अंजानी क़ालत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फ़क़ुल्तु लहा मा शअनुकी ला तक़उदीन मई मक़अदन इल्ला क़ुल्ति हाज़ा क़ालत फ़हद्दसतनी बिहाज़ल हदीस। अमि पत्त बुखारी रहमहुल्लाह बाब अनान बाब नौमिल मरअति फिल मस्जिद जन हुंद निंदर करन मस्जिद अंदर। यह पता कि इत ब्रोह कुन इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अन कि मर्द जन आसि तो मर्द हेकि यमि सात तो ज़रूरत पे कुन सात तो सह शंग मस्जिद मज न कि बगैर ज़रूरत। मसलन कह शख्स आ मकान गर त्रयित बह शंग मस्जिद मज अत कह मतलब यानी ना कह शख्सा बनाए मस्जिद सिर्फ शोंगन जाया बस यी आस मस्जिद मज शोंगान तो सही योतन न तमिस कह तिथ मजबूरी यम सब सह मस्जिद मज यी तो पता तत क्या शोंगान तिक मस्जिद छन असली बनाना आम शोंगन खतर कह अलबत्त वो कह शख्स आव मसलन यह आव यह आव मस्जिद मज अत आयस निंदर तो त्रवन अचानक कुन सात निंदर न कि मामूल उस न बनोमुत कह बल्कि अम आव अम त्र निंदर अत कह हर्ज कह अत हदस तन तो अम पत बे तेल ये जन बाकिन यम जन तत नमाज आसन यम बाकी इबादत करन तमन गछ तम सिंद से कह तशवीश गई कह तो गो नत अमूमी कह कह शख्सा यी बस जोर आशंगा मस्जिद मज तह सही कह तो अलबत्त अगर ज़रूरत कुन सात पे अमिस यह शंग तथ कह हर्ज। इथे पे वो जन युतन ताल्लुक तो जन ते अगर कह तिथ यानी मजबूरी कि अमिस आस कह रोजन जाय कह तो पत फितन निश यी बचन यानी कह फितन खौफ ते कह पत यानी अतन मुसलमान आसन वेन कि अहन यह रोज मस्जिद मज कुन जाय कैंस कालस युतन अमिस कह इंतजाम कह गि यह मुमकिन मगर अत मज यन कि अत मज फितन गि अत मज कहीं वनकन किस दौरस मज यानी फितनन हुंद ज़्यादा खतर तो मगर अतन वुचान यह कत कि यह मुमकिन यानी कह जन अमिस कह इंतजाम कहें तो अमिस पे शोंगुन मस्जिद मज तो मगर यह गि फितन नश खाली यह ज़रूरी और बे यी यानी वो हमेशा पत थवन अति बल्कि अम सुंद कह इंतजाम यी कर ये पत रोज तो अलबत्त इत्तिफाकी कुन सात अतन यह जन तो मस्जिद मज पे अमिस थवन कह जाय रस ये अलग कुन कह शंग बे तो यह मुमकिन। यतन वुचान अत बाबस अंदर बुखारी रहमहुल्लाह अना हदीस अन आयशा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न वलीदतन कानत सौदा लिहय्य मिनल अरब दपान अख बांदी हसा यह हसा कृहन रंगच तो यह हसा कहज लिहय्य मिनल अरब अरबच अक कबीलच यानी अक कबीलच यानी बांदी तो कृहन फ़आतकूहा पस यमो छिन यह आज़ाद कर यानी बांदी यह छिन यमो आका यमिस यमो छिन आज़ाद कर फ़कानत माहुम पस यस यमन सत गो तमें मतलब गो आज़ाद गसित रूज न कह और योर कह बल्कि रूज कत यानी अमन नश कालत दपान पत फ़खरजत सबीयतुल्लहुम दपान पत सा द्राय कबील यमो यह आज़ाद छिन कर तो यह जन दपान यह बांदी दपान अमन हज बची हसा द्राय तो अलैहा विशाहुन अहमर मिन सुयूर दपान अमिस बची हसा अमिस पे हसा बेल्ट विशाह विशाह कत वन इस कमर बंद आसान बेल्ट अहमर यह वजले रंगुक मिन सुयूर बिकी जाय आमुत बुखारी मज ये बुखारिस मज हदीस आमुत तत आमुत यह मिन अदम यानी यह कमिक दालुक चमरू यह बेल्ट तो अहमर मिन सुयूर सुयूर गो सायरुन यानी फित ही लगित तो यह बेल्ट यानी चमकत इत पे बेल्टस कह फित ही पत तथ बाज फोत फल वोत फल कह भरत यानी बनान हसीन यह बेल्ट दपान अमिस अमिस बची यह बेल्ट वजुल यह यानी पन शन बनित कालत दपान पत वो फवज़ात हूँ दपान पस अम बची अमि कबील अमो हसा छुन यह त्रयित पत्थर यह बेल्ट आव वका मिनहा या पे वसित यानी अमिस बचिस पे यह वसित फमर्रत बिही हुदैयातुन दपान पस अपर हसा गो गुजर कमिस गांठ वह हुआ मुल्का दपान यह बेल्ट यह हसा पत्थर
तो गांठ हसा गुजरे अपर फहसिबत लहमन पस अमिस गांठ हसा बासो यह माज तिकाज ओस वजले रंगुक तो वजल कुदरती गांठ आसान यह दिवान बड़ अमिस नजर तेज आसान यह थवान तल नजर कह मा आस कह माज आज तथ दिवान थप तो निवान वो यम सात यह बेल्ट ओस वजले रंगुक दपान ती दपान अम गांठ हसा अमिस सा गो ख्याल कि यह माज फखत फतहु पस अम नी थप दित यानी इस बेल्ट ओस कालत दपान पत यह फल तमसूहु पस यमो छूंड यानी इस आका अम सो आजाद छनमज कर मगर अम पत बची हुंद रो उमन यह दपान अमो हसा छोंड यह बेल्ट फलम यजिदुहु पस अमो पोव नी कह कालत दपान पत यह वलीदा यह तो इस जन यह बांदी तो आजाद कर्मच दपान दपान फतहमूनी बिही पस यमो लज अमिच तोहमत मे यानी यमो वोन ची हसा न्यूथ यह कत कालत दपान पत फतफिकू यह फतिशूना पस अम लग तफ्तीश करने यानी अम लग अत जांच करने यम लग यानी अत छानने वो हत्ता फतशु कुबुलाहा दपान युतुन यमो तफ्तीश कोर अम सन्दि शर्मगाहस तह यानी यमो अत हदस तम वतम कि अम सुंद शर्मगाह अत ढूंढ खबर अम मा थो चूर अतन यह कालत दपान पत चूंकि अत मुसीबत अंदर मुश्किलस मज आये हन यह जन तो यमो आजाद कर्म यह आय मुसीबत मज हन अम सब इस जन यह बेल्ट ओस यह रो कालत दपान पत वल्लाहि इन्नी लकाइमतुन माअहुम अल्लाह ताला सुन कसम बेशक बस खड़ा इमन सत इज मर्रतिल हदय्यातु या हुदय्यातु येल जन गुजर गो गांठ फअलकतहु पस अम दु दरित यानी बेल्ट दुत अम दरित अतन दरअसल तरह फिक्र चूंकि इस जन आजाद गई तो मगर अमिस कोरुक यह जुल्म यानी अम सद शर्मगाहस तन लग यमो तलाशी कर तो इस जुल्म बहरहाल अल्लाह ताला मजलूमस मदद करान हालांकि अमे ओस वन इस्लाम ओनमुत कह तिकाज तथ वजह कि इस पे जन आमुत हदीसन अंदर कि रसूलुल्लाह फरमो साहिबस बच सा मजलूम सद बददुआ निश कि वह इन काना काफिरा अगर सह काफिर त तो यह अतन मजलूम मजलूमस अल्लाह ताला मदद करान तो यन वुचान वो यह चीज़ तो यह बे याद थवन कि यह याद थवन कि मुसलमानस खिलाफ काफिर जा अल्लाह ताला मदद करान कम सात यम सात मुसलमान जालिम यम सात मुसलमान जालिम काफिर मजलूम तो काफिरस अल्लाह ताला मुसलमानस खिलाफ तम सात मदद करान तिकाज तम सात हु मदद आसान कह दीन के एतबार तम सात मदद आसान अत बुनियाद पे तिकाज अम आसान मुसलमान कंस काफिरस पे जुल्म कोरमुत यानी सह मजलूम बनित आसान बहरहाल अल्लाह ताला तमिस मदद करान यतन वुचान वो चूंकि यह फसे मुसीबत मज तो अतन गो यह कथ वो तो अल्लाह ताला बहरहाल कोर अमिस रहम सह गो यह कि अतन इस गुजरे यह गांठ यम निमुत फअलकतहु पस दुतुन दरित यह वापस कालत दपान पत यह फवका बैनहुम पस यह पे उमन ब्रोह कन इस बेल्ट पे उमन ब्रोह कन चूंकि यह अतन हेकन नम तोहमत अमिस पत लगित कह तिकाज यमो पान वुच कि गांठ दित वापस दरित तो मतलब गो अम निमुत ओसमुत यह कहीं कालत दपान अम क्या वोनक फ़कुल तो पस मे वोनमक हाज़ल्लज़ी इत्तहमतुमूनी बिही यह गो सह चीज़ यम सत तुह क्या तोहमत दिचु ज़अमतुम व अना मिन्हु बरीअतुन तुह कोरु ख्याल मगर बस अम निश क्या बरी यानी मे ओस निमुत यह कह वह वज़ाहू बे सह हसा छु हो यानी यह बेल्ट इस दर दुत यह चूंकि अमिस बनो दरअसल यह अत बनो अमिस यह अमन सत रोजान आजाद गसित मगर ये अमिस तोहमत लज और अमिस अत हदस कर तलाशी यह बनो अमिस अत न्यू तो यह गांठ यह बेल्ट तो तोहमत लज अमिस अमिच गांठ ओन वापस तह हालांकि गांठ न्यू तो और ओन वापस अथ दौरान लज अमिस तोहमत मगर अल्लाह ताला से कह चीज़ करन आसान सह बाजे अमिस बंदस यम सत वक्त जरर वातान अमिश मगर तम से वातान फ़ायदे यह बनो अमिस वजह अमि कबील मज नेरनुक क्या वो तोहमत लज अक फिर कंस अमिस क्या चार अत कत बेह वह ओतन आजाद गसित अती बेहवान मगर अल्लाह ताला कोर अमिस इंतजाम कि तोहमत गो तवै कि अगर मोमिन आसे हालांकि यह ओतन काफिर यानी यह ओतन ईमान ओनमुत कह मगर अल्लाह ताला यह इराद कि जन यमो आजाद कर्म बांदी अमिस दी ईमान क्या अल्लाह ताला कह नत खैर कंस बंदस अंदर यम सब अल्लाह ताला अमिस वातनावान कोकुन इस्लामस कुन क्या अल्लाह ताला यानी कंस बंदस अंदर वुच रचर तम पत यह चीज़ कि अल्लाह ताला सुंद रहम तमिस पे गसान क्या यानी अल्लाह ताला तमिस यानी रहम करान अमिस शख्स पे पत तमिस रहम करनुक यह सारे खुद बेहतरीन तरीक अमिस इंसान सत कि सह दी अमिस इस्लामच नेमत ताकि अमिस मिल जन्नत यतन तह वुचान अल्लाह ताला कोर दरअसल अमिस सत यह रुत सलूक हालांकि अमिस गई वक्ती क्या मुश्किलात तो मगर यह बनो अमिस अत नेरनुक जरिए
قالت دپان تی فجاءت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پس یہ آئی یہ زٔنۍ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش فاسلمت پس آو میون اسلام یعنی أمِس بنیو یہ اسلامُک کیاہ یعنی سبب اور زٕ چیٖز گٔے اَتہِ اکھ گوٚو یہِ چیٖز کہِ اکھ بنیو أمِس یہِ تہمت اَتہِ نیرنُک سبب بیٚیہِ بنیو یہِ تہمت یہِ چیٖز کہِ تہٕ أمِس بنیو یہِ اسلامُک تہِ سبب تِکیازِ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر سٮ۪ٹھاہ رحم أمِس سۭتۍ تہِ گوٚو یِہوے کہِ یُس یہِ گانٛٹھ ٲس ییٚمۍ یہِ نِمُت اوس أمۍ اوٚن بیٚیہِ اَتہِ نی یہِ کیاہ واپس قالت عایشہ دپان عایشہ رضی اللہ عنہا فکان لہا خِباء فی المسجد پس اوس أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ خۭمہٕ اکھ مسجد منٛز او حفشُن حفش چھِ وَنان تتھ خۭمس یُس خۭمہٕ واریاہ تالہِ کِنۍ پستہٕ آسہِ یعنی خۭمہٕ اکھ گوٚو خۭمہٕ یتھ انسان تھوٚد کھڑا ہیٚکہِ ؤتھِتھ اگر وۄنۍ ہنا پستے پہن آسہِ تتھ چھِ وَنان حفش یا چھِ نتہٕ چھِ اصلی حفشُن وَنان کتھ ٹھیلس یتھ منٛز کانٛہہ چیٖز تھاوو بیگ ہیوٗ آسہِ مگر ییٚتٮ۪ن چھِ حفش مُراد یعنی لۄکُٹ کینٛہہ خۭمہٕ ہیوٗ یُس پستہٕ آسہِ دپان أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ ہسا اوس مسجد منٛز اکھ خۭمہٕ تہٕ بیٚیہِ یا اوس لۄکُٹ خۭمہٕ کینٛہہ چوٗنٛکہِ یُس یہِ اَتٮ۪ن خۭمہٕ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ مسجد منٛز آو تھاونہٕ کیازِ أمِس ما چھِ روزنٕچ جاے أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ آو مسجد منٛز اَتٮ۪ن یہِ جاے رٔژھ تھاونہٕ ییٚتٮ۪ن یہِ خۭمہٕ آو دِنہٕ ییٚتٮ۪ن روزِ یہِ تہٕ یہِ اوس دراصل مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈٕ تَوَے یہِ گژھِ فِتنہٕ نِش روزُن اَمنَس منٛز اور تَمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ بیٚیہِ صحابہ ٲسۍ اَتہِ اوس نہٕ کانٛہہ فِتنُک خطرہ کینٛہہ تَوَے چھِ یعنی وٕنکٮ۪نَس وٕچھُن یہِ فِتنہٕ گژھِ نہٕ آسُن کینٛہہ تہٕ اگر یِژھ ضروٗرت کُنہِ ساتہٕ پیٚیہِ یہِ چھِ مُمکِن یعنی یہِ زٔنۍ اَتھ صوٗرتَس منٛز روزِ مسجد اندر تہٕ بہرحال اَتٮ۪ن تھوٚوُکھ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ خۭمہٕ تہٕ یِہوے اوس مُراد اِمام بُخاری رحمہ اللہ چھِ اَمہِ تل اَنان یہِ دراصل کہِ مسجد منٛز ہسا ہیٚکہِ زٔنۍ شۄنٛگِتھ أمۍ کوٚڑ اَمہِ تل یہِ تِکیازِ یُس مسجد منٛز زٔنۍ روزِ شۄنٛگہِ تہِ کَتہِ سُہ روزِ مےٚ اَتی گوٚو تَوَے چھِ یہِ اَنان اَتٮ۪ن یہِ مگر أمِس اوس نہٕ بیٚیہِ کانٛہہ گُزارٕ کینٛہہ تَوَے ووٚن مےٚ اگر کانٛہہ گُزارٕ أمِس اَمہِ وَرٲے چھُ سُہ چھُنہٕ زٔنۍ یی نہٕ تھاونہٕ خامخاہَس منٛز کَتہِ مسجد منٛز کینٛہہ قالت دپان عایشہ رضی اللہ عنہا فکانت تعتینی پس یہِ ہسا ٲس یہِ زٔنۍ مےٚ نِش یِوان کیازِ ییٚلہِ یہِ مسجد منٛز اَتٮ۪ن ٲس یہِ ٲس یِوان عایشہ رضی اللہ عنہَس نِش فتحدثُ عندی یعنی فتتحدثُ تِکیازِ یہِ چھِ تحدثُ اَتھ چھِ تاء حذف پس یہِ ہسا ٲس کتھ کران مےٚ نِش قالت دپان پتہٕ عایشہ رضی اللہ عنہا فلا تجلسُ عندی مجلسا پس ٲس نہٕ بیٚہوان یہِ مےٚ نِش کُنہِ بیٚہنس الا قالت سِواے وَنان ٲس یعنی ییٚلہِ تہِ یہِ بیٚہوان ٲس مےٚ نِش یہِ ہسا ٲس یہِ وَنان کیاہ ٲس وَنان ویوم الوشاہِ من اعاجیبِ ربنا کُنہِ جایہِ چھُ آمُت من تعاجیبِ ربنا یعنی بُخارٮ۪سٕے اندر ویوم الوشاہِ بیٚیہِ سُہ دۄہ یُس بیلٹُک دۄہ اوس وِشاہ یعنی بیلٹُک دۄہ اوس یہِ ہسا اوس میٲنِس رۄبہٕ سٕنٛدیو کٔمو منٛزٕ یعنی تعجب والیو چیٖزو منٛز الا انہُ من بلدۃ الکفر انجانی خبردار بے شک تہٕ أمۍ ہسا یعنی اللہ تعالیٰ یُس زن چھُ أمۍ سُنٛد رۄب سون رۄب تہٕ أمۍ ہسا کیاہ کوٚر من بلدۃ الکفر کُفرٕکۍ شہر پٮ۪ٹھٕ انجانی دِژنم نجات یعنی اللہ تعالیٰ ہن دِژ أمِس نجات اَتہِ پٮ۪ٹھ یعنی کٔڑٕن یہِ اَمہِ کُفر منٛزٕ تہٕ اور اَمہِ پتہٕ کُفرٕکۍ شہر منٛز وٲژ یِم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمس کُن اور اَتہِ اوٚنُن اِسلام یہِ ٲس تَوَے وَنان یہِ ویوم الوشاہ من اعاجیبِ ربنا الا انہُ من بلدۃ الکفر انجانی قالت عایشہ دپان عایشہ رضی اللہ عنہا فقلت لہا پس مےٚ ووٚن أمِس یعنی یُس یہِ باندی ٲس پتہٕ آزاد آیے کرنہٕ ما شانُک یہِ چون کیاہ معاملہٕ چھُ لا تقعدیٖنَ معی مقعدن الا قلتِ ہذا چھکھ نہٕ ژٕ بیٚہوان مےٚ نِش مےٚ سۭتۍ بیٚہنا الا مگر قلتِ ہذا چھِکھ یہِ وَنان یعنی شعر چھکھ ژٕ وَنان ویوم الوشاہ من اعاجیبِ ربنا الا انہُ من بلدۃ الکفر انجانی قالت دپان أمۍ ووٚن فحدثتنی بہذا الحدیث دپان عایشہ رضی اللہ عنہا پس أمۍ ہسا ووٚن مےٚ یہِ حدیث پتہٕ یعنی یہِ کیاہ دٔلیٖل ٲس بہرحال اِمام بُخاری رحمہ اللہن کوٚڑ اَمہِ تل یہِ مسلہٕ کہِ زٔنۍ اگر یعنی کانٛہہ تِژھ ضروٗرت مُسلمان یِتھ پٲٹھۍ باسے کُنہِ ساتہٕ تہٕ تَمہِ ساتہٕ ہیٚکہِ کانٛہہ زٔنۍ یعنی مسجد اندر یِتھ پٲٹھۍ نِندٕر کٔرِتھ باب نوم الرجال في المسجد وقال أبو كلابة عن أنس رضي الله عنه قدم رهط من أكل على النبي صلى الله عليه وسلم فكانوا في الصفة وقال عبد الرحمن ابن أبي بكر رضي الله عنه كان أصحاب الصفة الفقراء حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع قال أخبرني عبد الله رضي الله عنه أنه كان ينام وهو شاب أعزب لا أهل له في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم أمہِ پتہٕ چھُ بُخاری رحمہ اللہ عنہ باب نوم الرجال فی المسجد مردن ہُنٛد نِندٕر ترٛاوٕنۍ مسجد منٛز تہٕ یہِ ووٚن اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ زنہِ ہُنٛد ووٚن اَسہِ تَمہِ کھۄتہٕ چھِ ہنا ہلکہٕ مردٕ سٕنٛز نِندٕر ترٛاوٕنۍ مسجد منٛز البتہ اَتھ منٛز تہِ چھُ یہِ کہِ یہِ بناے نہٕ معموٗلی مرد کینٛہہ یِتھ پٲٹھۍ مےٚ تۄہہِ ووٚن البتہ کُنہِ ساتہٕ یعنی چھِ اتفاقن کُنہِ ساتہٕ ترٛایہِ اَتہِ نِندٕر اَمہِ پتہٕ چھُ بُخاری رحمہ اللہ عنہ وقال ابو کلابہ عن انس بیٚیہِ ہسا ووٚن ابو کلابہ تٔمۍ ہسا ووٚن عن انس رضی اللہ عنہُس نِش رِوایت قدم رہط من اُکلن
آے ہسا اکھ جماعت اکھ اُکُل قبیٖلٕچ علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمس نِش فقانو فی صُفہ پس یِم ٲسۍ کَتھ منٛز صُفس منٛز یعنی یہِ صُفہ اوس یہِ آمُت یہِ شڈ ہیوٗ اَکہِ قٕسمُک اوس یہِ بناونہٕ آمُت تہٕ یہِ اوس مسجد نبوی قریٖبٕے أتی بالکل سۭتی تہٕ وقال عبدالرحمان ابن ابی بکر بیٚیہِ ہسا ووٚن عبدالرحمان ابن ابی بکر رضی اللہ عنہما کانت اصحاب الصُفہ تہِ الفقراء ٲسۍ ہسا اصحاب الصُفہ یِم ہسا ٲسۍ الفقراء محتاج ٲسۍ یِم چوٗنٛکہِ اَمہِ سۭتۍ چھِ بُخاری رحمہ اللہس وَننُک غرض چوٗنٛکہِ یہِ چھُ یُس زن یہِ پٮ۪ٹھ کَنۍ أمۍ اوٚن کہِ اُکل ہسا آے رسول اللہ سٕنٛدِ پس یِم ہسا ٲسۍ یعنی صُفس انٛدر تہٕ یہِ چھُ بُخارِس انٛدر 6804 نمبر حدیٖث بُخارِسٕے انٛدر چھُ یہِ 6804 نمبر حدیٖث أمۍ سُنٛد غرض چھُ بُخاری رحمہ اللہ سُنٛد یعنی اصحاب صُفہ اگر اَتٮ۪ن مسجد نِش ٲسۍ یِم ہسا ٲسۍ یعنی مسجد منٛز راتھ گُزاران بہرحال یعنی اگر کانٛہہ ضروٗرتہٕ مُطٲبِق کُنہِ ساتہٕ راتھ گُزارِ تتھ چھُنہٕ کانٛہہ حرج اَمہِ پتہٕ چھِ انان بُخاری رحمہ اللہ حدیٖث اتھ بابس انٛدر یہِ چھُ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ رِوایت کران انہو کانہ ینامُ دپان یہِ ہسا اوس شۄنٛگان وہوَ شابُن اتھ حالتس منٛز کہِ یہِ اوس جوان اعزبو گوٚو مُراد کہِ یہِ اوس کیاہ انہور یعنی أمِس اوس نہٕ خانٛدر وانٛدر کوٚرمُت کینٛہہ لا اہل لہو أمِس اوس نہٕ کانٛہہ عیال تہٕ یہِ ہسا اوس شۄنٛگان فی مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد انٛدر گوٚو یہِ اوس شۄنٛگان اَتہِ مگر کیاہ امیُک مطلب چھا یِہے کہِ یہِ اوس ہمیشہِ أتی شۄنٛگان نہ بٔلکہِ یعنی یہِ اوس شۄنٛگان کُنہِ ساتہٕ یعنی کایل اللہ آسہِ اَسہِ کَرُن کینٛہہ أتی اوس شۄنٛگان اَتٮ۪ن گوٚو شۄنٛگُن چھُ یِتھ پٲٹھۍ زن پٮ۪ٹھ برونٛہہ کُن بیاکھ حدیٖث اَنہِ کہِ مگر مےٚ ووٚن کہِ یہِ چھُ اتفاقن نہٕ کِنہٕ مسجد چھِنہٕ نتہٕ اَمہِ خٲطرٕ بناونہٕ آمٕژ کینٛہہ کہِ لُکھ یِن پتہٕ گرٕ ترٛٲوِتھ یِن کوٚت شۄنٛگنہِ یعنی مسجد انٛدر تہٕ گوٚو یہِ چھُنہٕ تہِ کینٛہہ تہٕ البتہ یِژھن چھِ کہِ کُنہِ ساتہٕ اتفٲقی طور یعنی شۄنٛگہِ انسان مسجد منٛز تتھ چھُنہٕ کانٛہہ حرج حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة رضي الله عنها فلم يجد عليا رضي الله عنه في البيت فقال أين ابن عمك قالت كان بيني وبينه شيء فغاظبني فخرج فلم يكل عندي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لإنسان انظر أين هو فجاء فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هو في المسجد مسجد راقد فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مضطجئ قد سقط رداؤه عن شقه وأصابه تراب فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسحه عنه ويقول قم أبا تراب قم أبا تراب. أمہِ پتہٕ چھُ بُخاری رحمہ اللہ حدیٖث اَنان یہِ چھِ ان سہل بن سعد رضی اللہ عنہ قال دپان جاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت فاطمہ رضی اللہ عنہا دپان آے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ عنہا یُس زن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوٗر ٲس تٔمۍ سُنٛد گرٕ ہسا آے چوٗنٛکہِ یہِ چھِ پتہ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕنکیٚنس تہِ وٕچھان چھِ تتہِ تہٕ یہِ چھُ اگر مسجد نبوی چھِ تہٕ مسجد نبوی وٕچھان چھِ أسۍ کہِ تتٮ۪ن ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھان چھِ تتٮ۪ن ییٚمہِ ساتہٕ مسجد نبوی انٛدر شخص کھڑا گژھِ قبلس کُن تٔمِس یی کھووٕرۍ کِنۍ حُجرات یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مُطہراتن یِم حُجرٕ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ کھووٕرۍ کِنۍ یِن تِمنٕے حُجراتن سۭتی اوس پٔتۍ کِنۍ علی رضی اللہ عنہ روزان یعنی فاطمہ رضی اللہ عنہ گوٚو اس لیے اوس نہٕ یہِ دوٗر کانٛہہ جاے کینٛہہ تہٕ بٔلکہِ اوس نزدیٖکٕے تہٕ دپان آے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ سُنٛد گرٕ فلم یجد علی ین فِل بیت پس پووُکھ نہٕ علی رضی اللہ عنہ گرس منٛز کینٛہہ یعنی فاطمہ رضی اللہ عنہا تٔمۍ سُنٛد خانٛدار علی رضی اللہ عنہ یہِ پووُکھ نہٕ گرس منٛز کینٛہہ فقالہ پس فرموہس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو اینا ابن عمک دپہس چٲنِس پِترٕ سُنٛد لڑکہٕ کتہِ چھِ حالانکہِ أسۍ چھِ وٕچھان کہِ فاطمہ رضی اللہ عنہس اوس نہٕ یہِ پِترٕ سُنٛد لڑکہٕ کینٛہہ یہِ اوس اصلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمس پِترٕ سُنٛد لڑکہٕ مگر عربن انٛدر چھِ یہِ مُمکِن یِم چھِ ونان کُنہِ ساتہٕ یِتھ پٲٹھۍ کُنہِ ساتہٕ چھِ ونان اگر یِم ونان مثلاً یِم ہسا ٲسۍ ماستٕر بٲے پانہٕ ؤنۍ حالانکہِ باجے آسان سُہ تہٕ پتہٕ اکھ نفر تہٕ بیٚیہِ آسان تس سٕنٛدِ ماجہِ ہُنٛد ماستٕر بوے تس تہِ ونان أمۍ سُنٛدُے ماستٕر بوے یِتھے پٲٹھۍ چھِ یعنی حدیٖثن منٛز تران فِکرِ یِم ٲسۍ مٕتۍ یِتھ پٲٹھۍ ونان وۄنۍ گوٚو یُس اتٮ۪ن ووٚن ہسا اینا ابن عمک کتہِ چھُ چون پِترٕ سُنٛد لڑکہٕ مُراد کیاہ چھِ مُراد چھُ یُس رسول اللہ سُنٛد پِتُر اوس ابوٗ طالب تسُنٛد لڑکہٕ یعنی علی رضی اللہ عنہ قالت تہٕ فاطمہ رضی اللہ عنہ ووٚننس کانہ بینی و بینہُ شے سپدیو ہسا مےٚ تہٕ بیٚیہِ تس درمیان کیاہ تانۍ یعنی کتھ آسہِ کینٛہہ گٔمٕژ بٲژن دۄن تہٕ فغاظبنی پس تٔمۍ ہسا کوٚر شرارت مےٚ سۭتۍ تہٕ فخرج پس درٛاو سُہ
यानी अली रज़ी अल्लाह फातिमा रज़ी अल्लाह की शरारत कोरमुत तो द्राव हसन आदन तक तरह फिक्र यानी अल्लाह ताला सं विलायतस मज अमि सत कह फर्क इन वाजन उस बोतन दोन बाजे गसान थोड़ा बहुत मामूली क्या यह फितरत अंदर बाजे कुछ सात कह पसंद गसान अकिस कह चीज गो कह थोड़ा मगर यीन जरूर कि वाकई यानी अल्लाह ताला टोट आ सह अत न्यायस दिवान पकन पत ब्रोट कह सह बनाए पत शैतान सं पिंड यानी शैतानस दी तीचा जाय कि पत मकल रिश्ते तो बाकी चीज गसान बल्कि अकिस हदस तन ये थोड़ा इजहार करान कुछ सात इंसान शरारत थोड़ा बहुत या कुन युत मसल ठीक गसान यह मुमकिन ये वुचान दपान फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा गाजा बनी पस अम हसा कोर शरारत मे सत फखा रजा पस द्राव फलम यकिल इंदी पस अम हसा कोर न कैलुल्लाह मे निश कह यह यम सात काला फैल काला यकूल तम सात गो कौल मज यानी कहना तो इथे पे वनो काला यकील तम सात गो कैलुल्लाह यानी तम सात मुराद गो दोहल निंदर आराम तरावान गजा खेत इंसान तो ये सुई ये लम यकिल यानी यह यकील पत बना फलम यकिल पस कोरुख न कैलुल्लाह मे निश कह तम फातिमा रज़ी अल्लाह यह चीज़ वोन दपान फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान पस रसूलुल्लाह फरमो अकिस इंसानस उन्जुर आइनहु वुच सह कच यानी अली रज़ी अल्लाह तो कत फजा दपान पस सह आव सह शख्स यानी सूझ फ़क़ाल पस तम कोर अर्ज़ या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुआ फिल मस्जिद राकिदुन सह मस्जिद मज लेटित अली रज़ी अल्लाह मस्जिद मज लेटित गो अमिस शरारत गोमुत गर वोथमुत तो आमुत कोत मस्जिद अंदर फजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पस आय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वह हुआ मुज़तजिउन अत हालत मज कि अली रज़ी अल्लाह क्या लेटित तो अतनी द्राव बुखारी रहमहुल्लाह से कत कि यानी कुन सात कह नफर शंग मस्जिद मज तो अत कह हरज कह कद सकता रिदाउहु अन शिक्किही दपान पेमुत बता कि वसित अम सं चादर यानी अली रज़ी चादर अन शिक्किही अम सं लर निश यानी अमिस लर क्या तो अली रज़ी अल्लाह तम लर पे चादर पेमुत पत्थर व असाबाहु तुराबुन बे हसा लजमच अमिस मिच यानी मिच लारामच अली रज़ी अल्लाह फजाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमसहुहु अनहु पस लग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वथरावने अमिस निश मिच वयकूलु बे लगिस वन्ने कुम अबा तुराब वत्सा अबू तुराब अबू तुराब गए कुनियत पता यम सत रसूलुल्लाह मो क्या बुलो यानी पुकोर ना अबू तुराब गया मेच हुंद मोल यानी कुनियत ये बहरहाल यह अली रज़ी अल्लाह सठा टठ यह कुनियत क्या थो अमिस नाव पत कम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मगर वन अतन यह चीज़ कि चूँकि अली रज़ी अल्लाह तम आराम त्रोमुत मस्जिद मज अतन तो इसलिए अतन इमाम बुखारी रहमहुल्लाह वनान यह मुमकिन यानी मर्द कह यानी सह शंग मस्जिद मज हद्दसना यूसुफ इब्न ईसा क़ाल हद्दसना इब्न फुज़ैल अन अबीह अन अबी हाज़िम अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रअयतु सबईन मिन अस्हाबिस सुफ़्फ़ा मा मिनहुम रजुलुन अलैहि रिदाउन इम्मा इज़ारुन व इम्मा किसाउन क़द रबतु फ़ी आनाक़िहिम फ़मिन्हा मा यबलुगु निस्फ़ अस्साक़ैन व मिन्हा मा यबलुगुल काबैन फ़यजमउहु बियदिही कराहियत अन तुरा औरतुहु। अम पत बुखारी रहमहुल्लाह अनन हदीस अन अबी हुरैरा अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करान क़ाल दपान रअयतु सबईन मिन अस्हाबिस सुफ़्फ़ा मे हसा वुच 7 नफर अस्हाबि सुफ़्फ़ा अंदर यानी सुफ़्फ़ा यह चूक हिश तो अत बेहवान यम फुकारा मोहताज बेहवान तो इन कह गर आसान कह तो मुहाजिर खास कर तो दपान मे हसा वुच 7 नफर यमो अस्हाबि सुफ़्फ़ा मज मा मिनहुम रजुलुन अलैहि रिदाउन इम्मा इज़ारुन व इम्मा किसाउन दपान ओस न मज कह नफरा बस तस पे आसे रिदा यानी चादर इम्मा इज़ारुन व इम्मा किसाउन दपान या ओस आसान इज़ार तहबंद या ओस आसान चादर यानी गर्ज फुल हेर बोन आसे तल अख पलवा पे ब्या पलवा तो यह ना अक्सर ना आसान अत कहें ज पलो कद रबतु फी आनाक़िहिम बताकि कि आसान गंडित थोमुत पन्न गर्दन अंदर यानी पलो थवान पन्ने गर्दन निश क्या गंडित अत रोजान यह बोन कुन अकुई पलो आसान दपान पत यह जूठ यूत आसान यह पलो फमिन्हा मा यबलुगु निस्फ़ साक़ैन पस अमो मज तुतु युस जन वातान क्या निस्फ़ साक़स तन साक़ गई युस जन गोड़ पे कुठिस तन जंग आसान तो अमकिस निस्फ़स तन सेंटरस तन हसा वातान यह पत यह पलो गर्दन पे बोन तन व मिन्हा मा यबलुगुल काबैन बे हसा अमो मज यह पलो आसान बजे तित युस जन वातान कोतन गोड़न तन तिक गोड़ो बोन यानी अमिस मर्दस कहें कि त्राय यानी कुस यह पन चाद युस यह तहबंद या इज़ार तो यह वातान गोड़न तन तूत जूठ आसान दपान फ़यजमउहु बियदिही पस सो थवान जमा कर नफर पन्ने अथ सत रटित थवान क्या तथ वजह कुछ सात पलो तंग पहन
यानी कमै ژھوٚٹ पहन ओस अथ छ तो पत गंड पत खतर रोजान यह गोस न क्या खुलन तो इसलिए थवान अथ सत पत थप तथ दपान फयजमाहु बियदिही पस ओस नफर थवान अथ जमा कर पन्ने अथ सत कराहियत अन तुरा अवरतहु अम नापसंदगी सब ओस थप थवान कर कि गोस न वुचन युन अम सद शर्मगाह तो यानी अमे आय ओस अतन तरह फिक्र वुचन कि यानी सहाबा कचा मशक्कत तो मुश्किल जिंदगी यम गुजारान तो वुनकस अगर तुम वुचो वुनकस इंसान मिजाज बिगड़ोमुत वुनकस अगर कंस इंसानस आसान असल पे पन रोजन जाया कह तम पे सह गर आसान वदान अथ पे मे हु फैसिलिटी तो यह फैसिलिटी कह हालांकि तम फैसिलिटीज तम आसान अम सज बुनियादी जरूरत कहें बाजे तो यह वदान अथ मगर अगर अमिस पता आसे कि जुन सहाबा कोता तम यानी अल्लाह ताला सद टठ और तम पे कित पे जिंदगी मशक्कत गुजारान अगर यह तथ कुन वुचे अमिस यह समझ कि वाकई मे कित पे जिंदगी गुजारें तवे हकीकत मज असल कि इंसान वुचे कि जुन दुनियावी उमूर यानी जन दुनियावी मामलात अमिस इंसानस नश दुनियावी चीज़ बाकी अमन मज गछ इंसान वुचन पन्ने खुद पास्तन कुन येल इंसान अमन चीज़न मज पन्ने खुद पास्तन कुन वुचे अमिस यह कदर है तेल मे वारिया तेल कर शुक्र अगर अम दुनियावी चीज़न मज वुच फैसिलिटीजन मज वुच पन्ने खुद थदन कुन दुनियादारन कुन तेल बन यह नाशुक्रा दप मे क्या तेल गो अपर खुर गो दुनियावी चीज़न मज गछ इंसान पन्ने खुद पास्तन कुन वुचन और दीनी इबादतन तो आमालन मज गछ इंसान पन्ने खुद थदन कुन वुचन ताकि तमिस गछ नदामत पैद तमिस गछ तकबर इबादत सत पैद कह गो वुचन कि यानी पे सहाबा तुम वुचो यानी कोता यानी वाकई सालिह तो मगर अम पे कत्या मुश्किलात तो ये दपान ती असहाब सुफ़ो मज वुच मे 7 नफर यानी इत पे मामल अमन हुंद तो कित पे तंगी पलो के एतबार तो गो यह वुचान तो बहरहाल अतन दरअसल यह अनान कि चूँकि असहाब सुफ़ा तो यम मस्जिद मज शुंगान तो यह मुमकिन यानी चूँकि अमन कह जाय कह तो अम शुंगान पे मस्जिद मज तो अमन कह ज़रूरत बनान तथ मज कह इंशाअल्लाह परवाह कह बाबु सलाति इज़ा कदिम मिन सफरिन वक़ाल काब इब्न मालिक रदियल्लाहु अन्हु कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा कदिम मिन सफरिन बदा बिल मस्जिद फसल्ला फीही हद्दसना खल्लाद इब्न यहया क़ाल हद्दसना मिस्र क़ाल हद्दसना महारिब इब्न दिसार अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु क़ाल अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा फिल मस्जिद क़ाल मिस्अर उराहु क़ाल ज़ुहन फ़क़ाल सल्लि रकअतैनि व कान ली अलैहि दैनुन फ़क़ज़ानी व ज़ादनी अम पे बुखारी रहमहुल्लाह बाबु सलाति इज़ा कदिम मिन सफ़र नमाज पढ़न तम सात सफ़र पे वापस यानी यम सात सफ़र पे कह वापस मुसलमान अम पे परि मस्जिद अंदर क्या नमाज गोड सफ़रस पे नेरन विज योर नमाज पढ़न यह सुनत साबित कह यानी कह शख्स दपे ये मे सफ़र कर गोड पर बह नमाज मस्जिद अंदर यह सही कह अलबत् सफ़र पे वापस यी तोर युथी वापस यी घर आसन ब्रोह पर गोड क्या यानी नमाज मस्जिद अंदर सह सुन्नत सह तरीक सही यतन अनानी पत बुखारी रहमहुल्लाह वक़ाल काब इब्न मालिक बे हसा वोन काब इब्न मालिक रदियल्लाहु अन्हु तम हसा वोन कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा कदिम मिन सफ़र यम सात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पे यानी वापस बदा बिल मस्जिद फसल्ला फीही शुरू करान मस्जिद सत पस नमाज अत मज परान यह बुखारी रहमहुल्लाह मुख्तसर हदीस यतन यह टुकर यह असली बुखारी अंदर 4418 नंबर हदीस 4418 नंबर हदीस अम पे बुखारी रहमहुल्लाह हदीस यह अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रदियल्लाहु अन्हुमा जाबिर रदियल्लाहु अन्हु क़ाल दपान अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बासा आस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निश व हुवा फिल मस्जिद अत हालत मज कि तम कत मज मस्जिद अंदर क़ाल मिस्र यह रावी वना मिस्र रहमहुल्लाह उराहु क़ाल मे हसा ख्याल कि मुहारिब इब्न दिसार तम हसा वोन ज़ुहन यानी चाश्तिक वक्त फ़क़ाल दपान पस फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लि रकअतैनि पार सा 2 रकात नमाज कमिस वोन जाबिर रदियल्लाहु अन्हु वकान अली अलैहि दैनुन दपान जाबिर रदियल्लाहु अन्हु बे हसा ओस मान खतर रसूलुल्लाह पे कर्ज यानी ति गो दायर हे मे क्या दायर हे तिकाज यम सात वुचो तुम हदीस वारियाहन जायन आमुत बुखारिस अंदर सह गो कि जाबिर रदियल्लाहु अन्हु यम सात सफ़र पे वापस तो पत अमिस सवार खास पकान कह तो पत रसूलुल्लाह कोर अमिस सौदा अत सवार तो यह हिजनस पत सात वो यह हिजनस तो बहरहाल तो अल्लाह ताला सुन कर्न कि यानी सवारी पच वारिया सठा तेज तो पत
اور اَمہِ پَتہٕ چوٗنٛکہِ أمۍ ووٚن جابر رضی اللہ عنہ رسول اللہ دوٚپنَس وَتہِ دوٚپنَس ٹھیٖک چھِ مےٚ کُنمَے ژےٚ مگر مدیٖنَس تانۍ چھِ مےٚ واتُن اَتھ پٮ۪ٹھ یعنی سوٲرۍ یُس چھُ سُہ کَرٕ بہٕ مدیٖنَس تانۍ تہٕ بہرحال کوٚر رسول اللہ أمِس یعنی قبوٗل ٹھیٖک چھِ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ واتان چھُ اورٕ گرٕ تہٕ یہِ چھِ فٹافٹ تُلان یہِ سوٲرۍ تہٕ نِوان کَس نِش رسول اللہ صلی اللہ نِش تَمہِ کُے چھُ وَنان یہِ کہِ بہٕ ہسا گوس مسجد نِش تہٕ اَتہِ سوز رسول اللہ ٲسۍ مسجد منٛز تہٕ قرضہٕ ہسا اوس سُہ گوٚو قرضہٕ اوس یِہوے دَپان پَتہٕ یہِ فقزانی بس رسول دیُت مےٚ یہِ یعنی دیُتنَم ادا کوٚرنَم یہِ قرض وَ زاد اَنی بیٚیہِ دیُتنَم زیادَے حالانکہِ پَتہٕ چھُ وٕچھان یہِ چیٖز کہِ رسول ووٚن أمِس دوٚپنَس وۄنۍ گٔے ژےٚ یہِ سوٲرۍ تہِ ژی یعنی یُس مےٚ ژےٚ ہیٚژیٚمَے وَتہِ اکھ گٔے ژےٚ یہِ رقم اَمیُک دیُتنَس رقم تَمہِ پَتہٕ دیُتنَس کیٛاہ تہِ سوٲرۍ تہِ تٔمۍ سٕے دوٚپنَس ہسا یہِ گٔے ژی تہٕ یہِ اوس رسول اللہ منٛز شفقت تِکیازِ اَصٕل چھِ رسول اللہ ییٚمہِ ساتہٕ یژھان کٲنٛسہِ دیُن یہِ چھِ اَتھ منٛز اکھ حِکمت تہِ واریاہ حِکمت چھِ کہِ اکھ اِنسان چھِ أمِس چھِ تھوڑا یعنی ضروٗرت کانٛہہ ہُپٲرۍ چھَس مجبوٗری تہِ یہِ سوٲرۍ بیٛاکھ چھِ باسے نیک شخص باسے أمِس وَنان دَپان چھُ ژٕ کٕن مےٚ یہِ چیٖز ہُہ چھُ پَنٕنہِ جایہِ سونٛچان وٕچھ نیک ٲسِتھ چھِ مےٚ یہِ یوٗتاہ مجبوٗری سببٕے چیٖز تہِ یژھان کیٛاہ نیُن ہیوٚن ہیٚو پَتہٕ مگر أمِس نیک اِنسان آسان دِلَس منٛز سٮ۪ٹھاہ نیکی یہِ چھُ سونٛچان ییٚلہِ یہِ یی أمِس یہِ دی یی اکھ دِمَس قۭمَتھ بیٚیہِ دِمَس بیٚیہِ واپَس بیٚیہِ دِمَس یہِ چیٖز تہِ بیٚیہِ واپَس یہِ اوس رسول اللہ منٛز یعنی تِمن اوس یہِ تِمن ٲس جابر تِہُنٛد سۭتۍ خٲر کَرُن مگر یہِ سوٲرۍ تہِ ہیٚژنَس وَتہِ بیٚیہِ پَتہٕ دیُتنَس قۭمَتھ تہِ یا تِکیازِ یہِ آو اَتھ قرضَس مےٚ دِیِو یہِ ہَتھ حظ یہِ گٔے سوٲرۍ تہٕ مےٚ دِیِو یہِ تہٕ اَمہِ پَتہٕ رسول دیُت تٔمِس اکھ یہِ قۭمَتھ بیٚیہِ کیٛاہ دیُتنَس بیٚیہِ دیُتنَس واپَس یہِ دوٚپنَس یہِ گٔے ژےٚ یہِ سوٲرۍ تہِ واپسٕے تہٕ یہِ اوس رسول اللہ یعنی تِمن ہُنٛد شفقت تِمن ہُنٛد طریٖقہٕ تہٕ بہرحال وٕچھُن چھُ ییٚتٮ۪ن یہِ چیٖز کہِ چوٗنٛکہِ رسول ییٚتٮ۪ن وٕچھان چھِ رسول اللہ جابر تِہُنٛد تہِ پَران وَنان چھُ ژٕ پَر 2 رکات نٮ۪ماز تہٕ اَتٮ۪ن چھِ حالانکہِ ییٚمہِ ساتہٕ 2 رکات نٮ۪ماز چھِ یِم ہٮ۪کَن تحیت المسجد تہِ ٲسِتھ یِم زَن رسول اللہ أمِس وَنان چھِ ژٕ پَرٕے مگر چوٗنٛکہِ جابر تِہُنٛد تہِ چھُ سفرٕ پٮ۪ٹھ واپسٕے آسان آمُت تَمہِ اعتبار چھِ احتمال یَتھ کہِ یِم ہٮ۪کَن 2 رکٲژ تہِ ؤنِتھ کہِ یُس رسول اللہ أمِس وَنان چھِ کہِ سفرٕ پٮ۪ٹھ ژٕ پَر گۄڈٕ کیٛاہ مسجد منٛز 2 رکات تہٕ بہرحال مگر چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ وٕچھان کہِ یہِ چھُ اَمہِ وَرٲے تہِ یِتھ پٲٹھۍ پٮ۪ٹھ کَنۍ وٕچھو حدیٖث اَتھ منٛز ثٲبِت کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِم سفرٕ پٮ۪ٹھ یِہَن تِم ٲسۍ مسجد منٛز نٮ۪مازِ 2 رکات پَران باب إذا دخل المسجد فليركع ركعتين حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا سبحانك اللهم